अस्सलाम वालेकुम सारे जहान के मुसलमान बहन भाइयों। शब मेराज कब है? शब मेराज आज है, कल की रात है, कल का दिन है। शब मेराज मुबारक हो, शब कदर मुबारक हो। ये सारी बातें ये हफ्ते से चल रही हैं, ठीक है। रोज़ कब है, किस दिन है, क्या है, किस तरह है, ये है क्या, व्हाट इज़ दिस, और हमारी ज़िंदगी में इसका क्या रोल है, क्या करैक्टर है, क्या आपको या मुझे पता है? किसी चीज़ का पता ना होना, उसको डिस्कस करना बेमायनी है। किसी चीज़ का पता ना होना, उसकी अहमियत को जाने बगैर कहे जाना ये है, ये बिल्कुल ऐसी सी चीज़ है, ठीक है। मेराज, अल्लाह ने हबीब मुस्तफ़ा को आसमान पे बुलाया, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम लाडले थे ना, और ज़िद करते थे अल्लाह मैंने देखना, अल्लाह मैंने देखना। अल्लाह ने समझाया कि मूसा तू नहीं देख सकता ना जी ना, अल्लाह ताला मैंने आपको देखना है। अल्लाह ने कहा अच्छा इतना सा दिखाऊंगा। दीदार भी क्या, एक तजल्ली, एक रिफ्लेक्शन, एक नूर, एक जस्ट एक अक्स, ठीक है। अगर तू सह गया तो ठीक है, तो मूसा साहब 40 दिन बेहोश रहे, ठीक। और अल्लाह ने मोहम्मद मुस्तफ़ा को उठाया, मस्जिद अक्सा ऊपर ले गए। थोड़ी देर हम ऊपर जाए ना, थोड़ा सा भी ऊपर जाए तो साइंसदान जब जैसे साइंटिस्ट जाते हैं तो ये बताते हैं कि हवा का प्रेशर कैसा होता है, टेम्परेचर ऐसा नहीं होता, सांस नॉर्मल इंसान की तरह नहीं ली जाती। फिर ये अपना सामान लेते हैं, वो मुंह पे ऑक्सीजन मास्क पहनते हैं, पीछे ऑक्सीजन का सिलेंडर रखते हैं साइंटिस्ट, इतना कुछ करते हैं करने के लिए। अल्लाह के नबी अपने वही कपड़े जो पहने हुए, धोती चादर या जो भी पहना होगा, वल्लाह आलम जो लिबास उनका होगा, उसमें ही गए ऊपर ऊपर। पहला आसमान, दूसरे आसमान पे बताया पहले पे कौन थे, दूसरे पे इब्राहिम, पहले पे या फिर मूसा अलैहिस्सलाम, फिर हारून अलैहिस्सलाम, सब मिले, मेरा भाई मेरा दोस्त। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम आखिरी पे मिले। फिर आगे जिब्राइल ने कहा मेरे वल्लों अल्लाह हाफिज़, अब मैं नहीं जा सकता मोहम्मद मुस्तफ़ा, इससे आगे अल्लाह का अर्श है, अल्लाह की सीट है, अल्लाह की कुर्सी है, अल्लाह का बैठना है, अल्लाह का मकाम है, ठीक है। इससे आगे जिब्राइल वो फरिश्ते हैं जो बहुत ख़ास हैं, अल्लाह के नूर से बने हुए। कहा मैं भी जाऊँगा तो मेरी बस हो जानी, ठीक है। तो मोहम्मद मेरे और आपके नबी, मेरे और हम कितने ख़ास हैं। ओ लोगों सोचा तो करो, मोहम्मद मुस्तफ़ा गए गए और फिर सारे पर्दे हटाए। अब हमें तो नहीं ना पता कितने पर्दे हैं, रिजवान हैं वो जो पर्दों के, वो क्या कहते हैं, दरबारी खड़े हैं, किसका क्या नाम है, किसका क्या नाम है। अल्लाह ने सारे पर्दे हटा दिया, अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमने सामने, मोहम्मद और अल्लाह आमने सामने। और मोहम्मद कौन, मेरे और आपके नबी, तो हम कितने ख़ास हैं। और एक जगह आता है कि सामने आमने सामने बैठे तो अल्लाह ने कहा उदनु मिन्नी, उदनु मिन्नी। उदनु मिन्नी का मतलब मेरे पास होके बैठो। ऐसे जैसे हम किसी बच्चे भांजे को कोई फुफ्फो खाला देर बाद मिले ना, तो लाड में कहती उरे होके बैठ, उरे हो मेरा पुत्र। वो लाड प्यार, वो चाहत कि सामने बैठा देखने के बावजूद भी अल्लाह ने कहा उदनु मिन्नी, मेरे पास होके बैठो मेरे हबीब। इस हद तक ये हस्ती खास है जो मेरे और आपके हबीब हैं। और मेराज पे इनको मिला ये नमाजें, जिनको आप और मैं छोड़ बैठे हैं, ठीक है। ये 5 नहीं थी, पहले ज़्यादा थी, 70। फिर गए वापस, फिर कम करवाई। फिर जिब्राइल ने कहा आप वापस जाके कम करवाएं, आपकी उम्मत से इतनी नहीं पड़ी जानी, फिर कम करवाई। फिर आए, फिर कहा फिर कम करवाएं, इतनी भी नहीं पड़ी जानी। फिर वापस गए, फिर जब 5 लाए उन्होंने कहा या रसूलल्लाह जाके कम करवाएं, 5 भी ज़्यादा है। कहा मुझे हया आता है, मैंने अब नहीं जाना दोबारा। फिर ये 5 नमाज जब हम पढ़ते हैं तो ये 70 नमाजों के बराबर ही हैं। लेकिन पढ़ता कौन है, और जो नहीं पढ़ता वो क्यों नहीं पढ़ता। बात तो ये है ना, शब्बे मेराज है, ये तोहफा है, ये इबादत मिली है, न कि झुकना है, मेरे बंदों से कहना है। ये जहाँ मर्जी रहें, लाहौर रहे, फैसलाबाद रहे, कराची रहे, साहिवाल रहे, सरगोदा रहे, मुल्तान रहें, ये जहाँ मर्जी रहें, या अमेरिका या अफ्रीका या सिंध या यूरोप के मुल्कों में रहें, या ईस्ट और वेस्ट, जहाँ मर्जी रहें, ये जहाँ भी रहें, मेरे हबीब इनको बताना कि फजर का टाइम होगा, मैं कहूँ अजान होगी, मेरा मौज़न पुकारेगा, उठ के फ़ौरन मेरे आगे झुक जाएं। ज़ोहर होगी, ये मेरे आगे झुक जाएं, ताकि इनको पता लगे इनके आने का एक मकसद है, ताकि इनको पता हो कि आसमान से हुक्म आ रहे हैं। ज़ोहर होगी आ जाएं, असर होगी आ जाएं, मगरिब होगी आ जाएं, इशा होगी तो भी मेरे आगे आके पहले खड़े हो जाएं, फिर रुकू में झुक जाएं, फिर सजदा करें, उसके बाद सोएं। तो ये जो मेरे आगे इतनी दफ़ा जो इनका पेश होना है, ये खाली नहीं है, ये कोई ऐमी नहीं है, इसके पीछे बड़े बड़े हकायक हैं, इसके पीछे बड़ी बड़ी नेमतें हैं, इसके पीछे बड़े इनको इनाम और इकराम मिलेंगे, ये ऐमी नहीं है। तो अब मुझे आप ये बताएं, सारे यहाँ बैठ के मुझे कमेंट्स में लिख लिख के बताएं, किस लिए नमाजें नहीं पढ़ते। इतनी अकड़, इतनी जोश, इतना हिम्मत, इतनी ताकत
آپ میں اور مجھ میں کہاں سے آئی کہ ہمیں ایسا لگا کہ فجر چھوڑ دیں گے تو کوئی بات نہیں، یا ظہر کے وقت وہ بلا رہا ہے سر سے وہ گئی، عصر کے وقت کہتا ہے آ جاؤ اب جھکنا ہے، میں رب ہوں زمین و آسماں کا، کوئی پتہ نہیں، مغرب ٹائم پھر کہہ رہا ہے آ جاؤ کام چھوڑو آؤ چھوٹی سی نمازیں ادا کرو، کوئی پتہ نہیں، عشاء کا ٹائم پھر کہہ رہا ہے آ جاؤ کھڑے ہو جاؤ رکوع کرو سجدہ کرو، کوئی پرواہ نہیں۔ کیوں کوئی پرواہ نہیں؟ کہاں گئی پرواہ؟ کہاں گئی عقل؟ کہاں گئی سمجھ؟ کہاں گیا دل اور کہاں گئی دماغ؟ کس نے روکا ہمیں؟ کس نے سمجھایا ہمیں؟ یا کوئی سمجھاتا ہے تو ہم سمجھتے نہیں، یا کوئی بتاتا ہے تو ہم سنتے نہیں۔ شب معراج شب معراج شب معراج، ابھی کچھ دن پہلے آپ لوگ کنڈے شونڈے کرتے ہٹے ہو، پتہ ہے کنڈے کیا ہیں؟ پتہ ہے ہیں؟ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب دشمن نے شہید کر دیا تھا، جب ان بدبختوں نے شہید کر دیا معاویہ رضی اللہ عنہ کو، تو پھر ان کی عورتوں نے صبح صبح خوشی میں یہ حلوہ پوڑی پکائی تھی کہ صبح صبح کھا لو لوگوں کو پتہ نہ چلے۔ تو جو وہی رسم اب چلتی آ رہی ہے، نہ آپ کو پتہ ہے کتنا گناہ ہے اس عمل کو کرنا، کہ ہماری ہی ایک ہستی کو کیا ہوا ہو اور اسی کا خوشی اب آج ہم منا رہے ہیں۔ یہ صبح صبح اٹھ کے جو امیاں شروع ہو جاتی ہیں حلوے پوڑی کنڈیاں ختم کرنے، سمجھ نہیں لگتی اپنے پاکستانیوں کو کس کس بات سے روکیں، سمجھ نہیں لگتی کس کس بات سے سمجھائیں، اور پھر اتنے دھڑلے سے نیچے کمنٹ کرتے ہو، اتنے دھڑلے سے اپنی باتیں لکھتے ہو کہ بندہ سوچتا ہے کیا کروں کیا کہوں، دکھ کروں نظر انداز کروں۔ نظر انداز بندہ کر سکتا ہے، لیکن جب دل میں درد ہونا کہ اس امت کو اللہ کے نزدیک لے کے جانا ہے، پھر نظر انداز نہیں ہوتی باتیں۔ آج کا یقین کریں میں یہاں بیٹھی ہوں، میرا سب سے بڑا دکھ ہے، اللہ پاک کی قسم اپنے بچوں سمیت پوری دنیا کا دکھ ہے کہ میں کیسے سب کو نمازی بناؤں، کیونکہ جب تک اللہ کے آگے جھکنے والے نہ بنے ہمارا کچھ نہیں بننا۔ اتنی بڑی ایٹمی پاور تو کتنا کچھ بھی نہیں ہمارے پاس، آنے جوگے نہیں ہم، اپنے علاقوں کو مروا رہے، اپنے لوگوں کو مروا رہے ان سے مال لے کے، اور ایٹمی طاقت ہم ہیں، ایٹمی طاقت ہم ہیں۔ 20 دفعہ بھی تھو کریں تو کم ہے ہم پہ جو ہمارا حال ہے۔ اگر آج ہم سب نمازی ہوتے تو یہ ظالم ہم پہ مسلط نہ ہوتے، اس لیے دوسرے لوگوں کو غلط کہنا چھوڑو، اپنی اصلاح کرو۔ دیکھو نمازیں کہاں ہیں، یہ معراج کی میں ملا ہوا تحفہ ہے، یہ عبادت نہیں، یہ حکم ہے اللہ کا کہ کرو جھکو تاکہ میرا شکر بجا ہو اور اپنے رب سے جڑو۔ نہ فجر میں جڑے، نہ ظہر میں پتہ، نہ عصر کا پتہ، مغرب ہوئی کوئی نہیں۔ اوہ اتنی جرت ہے کہ جس نے زمین دی ہے، جس نے روٹی دی ہے، جس نے یہ چہرہ بنایا ہے، جس نے یہ لباس پہننے کو دیا ہے، جس کا کھاتے ہو پیتے ہو زمین پہ چلتے ہو کماتے ہو، جس نے اولاد جیسی نعمت دی ہے، جس نے بیویوں جیسے رشتے بنائے ہیں، اس کی نہیں مانتے، اس کی ہی نہیں مانتے۔ ایک ہوتا ہے نہیں ماننا لیکن دل میں شرمندگی، پرواہ ہی نہیں ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ کیوں ہے؟ یہ کس لیے ہے؟ اتنا دھڑلہ، اتنی آکڑ۔ تو اللہ کے واسطے نمازی بنو، اللہ کے واسطے نمازی بنو۔ دل نہیں چاہتا، ٹائم نہیں، یہ جو کہتے ہیں ٹائم نہیں ملتا، دس از ناٹ فیئر، ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ نے جو وقت نمازوں کے مقرر کیے ہیں ایسے وقتوں پہ کیے ہیں کہ ایوری ون کین مینج، ایوری پرسن کین مینج۔ اگر سپوز دیٹ آپ ڈیوٹی پہ ہیں نہیں چھوڑ سکتے، جب ڈیوٹی ختم ہو فوراً پہلا ہو کہ یہ نماز میں نے ادا کرنی ہے۔ اللہ کہتے ہیں جس نے نمازوں کی فکر لے لی، ادا کرنا شروع کر دیا، اس کی ساری ذمہ داری میری۔ تو جس کو میرے آگے جھکنے کا، اللہ کے آگے دیکھو نا، اللہ کے آگے جھکنے کا، اللہ کے آگے حاضر ہونے کا جس کے پاس ٹائم نہیں، یا وقت نہیں، یا اہمیت نہیں، پھر آپ کیا چاہتے ہو؟ پھر بادشاہ کیا کرے گا آپ کے ساتھ؟ آپ کا باس کیا کرے گا آپ کے ساتھ؟ آپ کا آفیسر کیا کرے گا آپ کے ساتھ؟ اتنی نافرمانی، اتنی نافرمانی۔ ایک ہوتا نا کام کہنا نہ مانا، کون سا کہنا نہیں مانا اور کس حد تک؟ اوے آپ تو اپنے باس کو باس ہی نہیں مان رہے۔ اس نے کہا میرے دفتر آ کے حاضری دینا، اب تو اسی سے انکار کیے بیٹھے ہو کہ نہیں جانا، تو باس کب تک آپ کو رکھے گا؟ کیا کرے گا؟ تو ڈرو اس دن سے جس دن اعلان ہو گیا کہ فلانا مر گیا تو فلاں ٹائم جنازہ ہے، چارپائی پہ پڑا، پتہ نہیں ہوتا کون سی میت تڑپ رہی ہے اور کون سی پرسکون ہے، نہ پتہ ہوتا قبر میں کس کی چیخیں ہیں کس کی نہیں۔ تو ڈرا کرو اس دن سے، اور نمازیں پڑھو۔ شب معراج اس لیے ہے کہ نمازیں پڑھو، نہیں پڑھتے توبہ کر کے آ جاؤ، شروع ہو جاؤ، اور کوئی نماز نہ چھوٹے، زندگی چھوٹ جائے، بس وہی چھوٹے جس دن ہماری اپنی پڑھی جانی ہے۔ فی امان اللہ۔